بلغنا رمضان اللهم بلغنا رمضان. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر، رب زدني علما، اللهم فقهنا في الدين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. अहलन व सहलन व सद मरहबा जी आयारू बिस्मिल्लाह. अच्छा जी, पहली चीज़ कि हम रमज़ान को वेलकम करने के लिए यहाँ एक साथ इकट्ठे हुए हैं. जैसे कि हमारा फर्स्ट जो सेशन था या क्लास बोलेंगे या गैदरिंग बोलेंगे, वो कल हमारी हो चुकी है. तो अगर कोई मिस कर गया है तो वो यूट्यूब से एंड फेसबुक से उससे फ़ायदा उठा सकता है. जो कल हमने टॉपिक डिस्कस किया था उसको शॉर्टली हम एक रिव्यू देंगे एंड देन आगे बढ़ेंगे. उसमें शॉर्टली रिव्यू इस तरह से है कि हमने देखा कि रमज़ान एज अ गेस्ट है, और गेस्ट दो तरह के. एक वो जिसकी हमने कदर नहीं की, और एक वो जिसकी हमने बेबहा कदर की एंड वो हमसे राजी और खुश होके गया. तो हमने उसमें से नहीं होना जिसकी हमने कदर नहीं की, बल्कि उसमें से होना है जिसकी हमने कदर की है और वो हमसे राजी हुआ और खुश भी हुआ. उसके बाद हमने देखा लास्टली जिसके अंदर था कि अल्लाह ताला ने जन्नत की 8 दरवाजे और जहन्नुम के 7 दरवाजे बनाए हैं. तो ये नंबर भी हमें शो करते हैं कि अल्लाह ताला हमेशा ये चाहते हैं कि मेरे जो बंदे हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो जन्नत में जाएं, जहन्नुम में कम लोग जाएं, बिकॉज वो रहीम है, वो करीम है, बुर्दबार है और बहुत ही नरमी को पसंद करने वाला है. ये चीज़ें हमने अल्हम्दुलिल्लाह कल शॉर्टली रिव्यू मैंने दिया आपको जो डिस्कस की थी. आज हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जिसमें सबसे बड़ी चीज़ होती है रमज़ान आ रहा है. मुझे भी पता है, आपको भी पता है, बहुत सारे घरों में तैयारियां भी हो रही हैं. लेकिन आई थिंक लोग घरों को भी साफ कर रहे हैं, लोग काफ़ी सारी चीज़ें अरेंज कर रहे हैं, खाना पीना ईच एंड एवरीथिंग. लेकिन कहीं ना कहीं हम उस घर को भूले जा रहे हैं जिसको साफ करना ज्यादा जरूरी है. वो है हमारा दिल, वो है हमारी बॉडी, हमारी सोल. ठीक है, बॉडी इवन सोल, मेन है हमारी सोल, हमारी रूह. ये जो हमारा घर है इसको शायद हमने अभी साफ नहीं किया, बिकॉज हम रमजान को तो वेलकम कर रहे हैं बड़े अच्छे तरीके से. भी रमजान आने वाला है, कोफ्ते बना लो, कबाब बना लो, बिरयानी के मसाले ले आओ, फला चीज ले आओ, लाइक ये भी ले आओ, वो भी ले आओ, सारा कुछ इकट्ठा कर लो. अच्छा तुम्हें क्या पसंद है, तुम्हारे लिए ये बनाऊंगी, ये करूंगी, वो करूंगी, ईच एंड एवरीथिंग, ऑल दीज थिंग्स आप कर रहे हैं. लेकिन कहीं ना कहीं एक वो लम्हा, एक वो नुक्ता जो है वो हमसे मिस है, और वो है हमारी अपनी सोल को प्योरीफाई करना, पाक करना, साफ करना. तो देखिए, सबसे पहली चीज कैसे पाक किया जाएगा. क्या हम उसके लिए कुरान पढ़ेंगे तो वो पाक हो जाएगा, क्या हमारी नमाज पढ़ने से पाक हो जाएगा, या फिर सदका देंगे तो पाक हो जाएगा. थिंक अबाउट इट कि ऐसी कौन सी चीज है, ऐसा कौन सा अमल है जो हम करेंगे और हमारी सोल पाक हो जाएगी. क्या किसी के पास इसका आंसर है? तो प्लीज मेरे से शेयर कीजिए, अनम्यूट करके मुझे बताइए कि हम सोल को कैसे पाक कर सकते हैं जिसमें हमारा दिली सुकून हमें मिल जाए एंड हमारी इबादत का भी मजा आ जाए एंड हमारे पॉइंट भी सारे क्लियर हो जाए, और जो हम चाहते हैं दिस रमदान हम वैसा बन जाए, तो वो वैसा हम पा ले. क्या किसी के पास कोई एक्सपीरियंस या कोई बात शेयर करना चाह रहा हो इसके हवाले से? ओवर टू यू. चलिए मैं ही डिस्कस करती हूँ. देखिए, कोई भी चीज है उसको स्टार्टअप करने से पहले ना, या लाइक बीमारी समझ लीजिए, फॉर एग्जांपल कोई बीमारी है, तो हम क्या करते हैं सबसे पहले? हम क्या फौरन उसी बीमारी की मेडिसिन खाना शुरू कर देंगे? डेफिनेटली नहीं.
हाँ, हमें कॉज अगर पता होगी कि हाँ मेरे सर में दर्द है तो डेफिनेटली हम मेडिसिन खाएंगे, हम ठीक हो जाएंगे। लेकिन अगर हमें कॉज का ही नहीं पता और हमें आए दिन बुखार हो रहा है, टेंशन, परेशानी, इंसाइटी, इंसोम्निया, पता नहीं कैसी कैसी बीमारियों में हम गिरते जा रहे हैं, लेकिन हमें पता नहीं है बेसिकली प्रॉब्लम क्या चल रही है। ठीक है, वालेकुम अस्सलाम। लेकिन हम बस मेडिसिन, क्या पता मुझे टाइफाइड हो और मैं सिंपल बुखार की मेडिसिन खाती रहूं तो इट्स इनफ फॉर मी? नहीं, क्योंकि मेरी कॉज नहीं मैंने पकड़ी। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है भाई? प्रॉपर टेस्ट करवाने पड़ते हैं, पूरी उसकी तह तक जाना पड़ता है, उसकी जड़ को उठा के लाते हैं कि अच्छा इस वजह से हो रहा है, ये बॉडी में इंफेक्शन है, दैट्स वाई मुझे बार बार बुखार आ रहा है, राइट? अब हमारी बॉडी की बात हुई, तो रूह में भी हमने ऐसे ही अपने आप को एनालाइज करना है कि मेरी रूह के अंदर जो ये गंदगी आती है, जो ये बुराई आती है, माना शैतान हमारे साथ है और उसने तो वादा किया हुआ है कि वो तो हमेशा हमारे साथ रहेगा, एंड वो उन्हीं लोगों को भटकाएगा जो उसके साथी हैं। वह हमें अल्लाह का साथी बनना होगा। अल्लाह ने ये भी फरमाया कि तू मेरे बंदों को नहीं कर सकेगा डिस्ट्रैक्ट। तो अब मान लिया वो भी हमारे साथ है, हर चीज हमें शैतान पे भी नहीं डालनी चाहिए ना। डेफिनेटली हम अपनी गलती किसी पे डालने पे बहुत माहिर है, राइट? लेकिन हमें हर चीज शैतान पे नहीं डालनी चाहिए। हमारा नफ्स भी उसमें मुलवस होता है, हमारा नफ्स भी हमें चीजों को, बुराइयों को करने पे आमादा करता है। लेकिन एक इतनी मजे की बात, आई थिंक मैंने, मेरा एक पहले भी सेशन हो चुका था जिसमें मैंने ये चीज शेयर की थी, हम अपने दिलों को साफ करेंगे। रूह की पाकीज़गी जो है ना, वो हमारे दिल से कनेक्टेड है। हमने अपने दिलों को साफ करना है। अगर मेरे दिल में मेरी सास के लिए, मेरी बहन के लिए, मेरे भाई के लिए, मेरे बच्चों के लिए, मेरे हस्बैंड के लिए अच्छी पॉजिटिविटी थिंग्स नहीं है, ना सोच है, ना ही उनके बारे में कोई क्वालिटीज का इमेजिनेशन है, बस मेरे माइंड में यही है कि वो ऐसी है, वो ऐसा है, उसने मेरे साथ ये किया वो किया, तो मैं तो मतलब उसके साथ उस तरह नहीं बिहेवियर रख सकती जैसा कि इस्लाम कहता है, राइट? तो जब मेरे अंदर ये सब कुछ होगा, ये नेगेटिविटी होगी, तो क्या मेरा रमजान अच्छा गुजरेगा? जब मैं रब के आगे हाथ उठाऊंगी तो क्या उस वक्त मुझे शर्मिंदगी नहीं आएगी कि काश मैं अपने फुला फुला रिश्ते को, जिसने मेरे से जो भी किया था, काश मैं उससे माफी मांग चुकी होती या उसे माफ कर चुकी होती, तो आज मेरी दुआ कुछ और रंग की होती। इसमें बहुत ज्यादा ना प्योरिटी होती, इसमें इखलास होता। ये आंखें रब के आगे रो रही होती आज। तो कभी कभार ऐसा भी होगा, कभी कभार क्या होगा कि आप हाथ उठाएंगे ना, तो उस तरह दुआ नहीं मांग पाएंगे। क्यों? क्योंकि हमारे दिल जो है वो जंग आलूद होते हैं, जिसकी वजह से हमारी रूह जो होती है वो बेचैन होती है। क्यों कहा गया अला बिजिक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब? खबरदार सुन रखो, दिलों का इत्मीनान अल्लाह के जिक्र में है। तो अल्लाह का जिक्र, इज दिस इनफ कि हम सुबह से लेकर रात तक सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह 200 300 400 तस्बीहात पढ़ ले? इज दिस इनफ? नहीं, इनफ भी नहीं है। एंड हमारे लिए जिक्र सिर्फ तस्बीह बोलना नहीं है, दिल से एक्सेप्ट करना है अल्लाह को, राइट? दिल से अल्लाह को शुक्रगुजार, अल्लाह का बनना है, दिल से अल्लाह को मानना है, दिल से अल्लाह की वो सिफात जो हम चाहते हैं कि अल्लाह हमारे लिए डे ऑफ जजमेंट शो करे, जिस दिन कोई साया नहीं होगा, कोई पीने का पानी नहीं होगा, वो सिफात, वो अल्लाह की क्वालिटीज हम चाहते हैं क़यामत वाले दिन अल्लाह अफनान के लिए करे, अल्लाह ताला आफिया के लिए करे, असरा के लिए करे, फरहाना चाहेंगी, रशीदा चाहेंगी, राशिदा, रियाज चाहेंगी, उसके अलावा रजिया चाहेंगी, उम्मे युसरा चाहेंगी, मैं मरियम सब तो चाहूंगी, मेरे बच्चे, मतलब ऑल ओवर बंदा यही चाह रहा होगा, बस अल्लाह की नजर मेरी तरफ हो, अल्लाह आज रहमान और रहीम हो जाए और अल्लाह ताला मेरी सारी
برائیاں جو ہے نا ان کو معاف کر دیں اور بس نا راضی ہو جائیں, اپنا کرم کر دیں. تو ان صفات کو جو ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں, کیا ہم نہیں چاہیں گے کہ وہ صفات ہمارے اندر بھی آئیں, جس میں میرے رب کی سب سے بڑی صفت یہ ہے دوسرے کو معاف کر دینا, اپنے دل کو صاف کر دینا. گویا جس نے اللہ کی ایک صفت کو, ایک صفت کی خاطر, ایک کوالٹی, اللہ کے 99 نیمز ہیں, اس کی صفات ہیں, وہ رحمان ہے, رحیم ہے, قدوس ہے, مالک ہے, ذوالجلال ہے, غفار ہے, جبار بھی ہے, ستار بھی ہے. تو کیا اس کی کوالٹیز کی خاطر ہم وہ کچھ کوالٹیز اپنے اندر نہیں لا سکتے تاکہ ہمارا رب راضی ہو جائے؟ تو آئی تھنک سو کہ رمضان از دا ون تھنگ جو ہمیں پریکٹس کرنا سکھاتا ہے. بلیو می, بہت اچھی پریکٹس سکھاتا ہے. ایون دو ہم 12 مہینے, باقی جو ہے ہمارے 12 نہیں 11 مہینے, اس میں ایسا کچھ نہیں کر پاتے. یہاں پہ ایک اور چیز ایڈ کرتی جاؤں گی کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ کتنے خوش ہوتے ہیں نا. اللہ تعالیٰ نے کہا روزہ میرے لیے ہے, اس کا اجر بھی میں دوں گا. ہم نے بہت ساری چیزیں, بہت ساری احادیث بچپن سے سنتے آ رہے ہیں, لیکن ایگزیکٹلی کبھی اس کو امیجن کیا؟ اللہ تعالیٰ کے لیے ہم بھوکے رہتے ہیں, پیاسے رہتے ہیں, ہم لوگ آنکھوں سے گندگی نہیں دیکھتے, ہم لوگ کانوں سے گندگی نہیں سنتے, ہم لوگ اپنا زیادہ سے زیادہ وقت اللہ کے ساتھ گزارنا چاہتے ہیں, زیادہ سے زیادہ قیام اللیل کرتے ہیں, زیادہ سے زیادہ ہر کسی کی دوڑ ہوتی ہے کہ بس مجھے نا ان دس رمضان تو قرآن مجید کمپلیٹ کرنا ہی کرنا ہے. ہم سب کی بھاگنے کی دوڑ ہوتی ہے کہ مطلب یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے, کہیں یہ نہ رہ جائے, وہ نہ رہ جائے, ہم کوشش کرتے رہتے ہیں. اسی طرح سے ہم اللہ کی حلال چیزیں, امیجن اٹ, اللہ تعالیٰ نے روزے کا اجر صرف اللہ کے لیے روزہ, اور اس کا اجر بھی اللہ دیں گے. ٹھیک ہے, کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حلال چیزیں, پانی حرام نہیں ہے, کھجوریں حرام نہیں ہے, روٹی حرام نہیں ہے, بریانیاں حرام نہیں ہے, سموسے پکوڑے جو کچھ رمضان میں ہوتا ہے سب کچھ وہ حرام نہیں ہوتا. لیکن اللہ کی حلال چیزوں کے لیے ہم اپنے ماؤتھ کو زپ لگاتے ہیں, ہم روزہ رکھتے ہیں, ہم فاسٹنگ کے اورا میں آ جاتے ہیں, اللہ کی حلال چیزوں سے رک جاتے ہیں. کبھی ہم نے سوچا کہ یہ کرنا کتنا آسان ہے, لیکن اس کے رادر دین جو 11 مہینے ہیں اس میں ادھر تو ہم نے کر لیا نا الحمدللہ, اللہ تعالیٰ توفیق بھی دیتے ہیں. ایز اے مسلم ہمارے اندر ایک بہت زیادہ جوش جذبہ ہوتا ہے رمضان کے لیے, رائٹ؟ تو باقی 11 مہینوں میں کیا ہم حرام چیزوں سے نہیں رک سکتے جو اللہ نے بتائی ہیں؟ یہ تو اللہ نے حلال چیزیں بتائی نا کہ روزہ میرے لیے ہے, اس کا اجر بھی میں دوں گا. آپ لوگ یہ چیزیں کھانا بند کر دیں, آپ لوگ اپنی حفاظت کریں, آنکھ کی, کان کی, ہر چیز کی, اور اللہ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کریں. تو ہم کیا کرتے ہیں, ایسے ہی کرتے ہیں اور حلال چیزوں سے رک جاتے ہیں. بھائی کوئی آئے ہمیں کہے 30 بلین ارب روپیز میں آپ کو دیتا ہوں, آپ اپنا فاسٹ توڑ دو, کوئی بھی مائی کا لال ایسا نہیں کرے گا جو کہ مسلم ہے صحیح معنوں میں, کبھی بھی نہیں کرے گا. وہ کہے گا بھاڑ میں جائے بھائی یہ پیسے, میں تو نہ کبھی کروں. کیوں؟ کیونکہ ہمیں اس کی اہمیت کا پتہ ہے. تو مقصد یہ ہے صرف 1 مہینہ, صرف 1 مہینہ, باقی 11 مہینوں میں اللہ نے جو احکامات دیے ہوئے ہیں, آرڈرز دیے ہوئے ہیں, زنا کے قریب نہ جاؤ, غیبت مردہ بھائی کا گوشت کھانا ہے, چغلی کرنے والا جنت نہیں جائے گا, اریانی کرنے والا, ایسا لباس پہننے والا جس پہ لعنت ہے. ان احکامات کو ہم پر سے پشت کیوں ڈال دیتے ہیں؟ کیوں نہیں ہم حرام چیزوں سے باقی 11 مہینوں میں رک سکتے؟ تو اس رمضان میں ہم نے یہ کوشش کرنی ہے کہ یہ رمضان اتنا بیسٹ بنائے اپنے لیے کہ ان 11 مہینوں کی نیت کر کے رکھیں کہ میں نے باقی 11 مہینوں میں, جیسا رمضان مانا اس میں عبادت زیادہ ہوتی ہے, ایک اسپیسیفک تھنگ ہوتی ہے, ہمارا ایونٹ ہے الحمدللہ, لیکن کافی ساری پریکٹس جو آپ کی رہے گی نا وہ آپ کی باقی 11 مہینوں کے اوپر حاوی آ جائے گی اگر آپ کریں گے انشاءاللہ.
تو سب سے پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کرنا ہے، اپنے آپ کو صحیح کرنا ہے. ہم چاہتے ہیں ہمارا رمضان اچھا گزرے تو کیا کرنا ہوگا؟ اللہ کے ذکر کے ساتھ ساتھ اپنے دل کو صاف کرنا ہے. چلیے ایک چھوٹی سی بات سناتی ہوں. ہم چاہتے ہیں، غور سے سنیے گا، تھوڑا پاس پاس ہو جائیے اور دل کی کھڑکیوں کو کھول کے سنیے گا. بہت پیارے الفاظ. میں، آپ، ہم سب چاہتے ہیں کہ اللہ رب رحمان، اللہ سبحانہ ہوا تعالی ہمیں معاف کر دے، ہمارا دوست بن جائے، ہم سے راضی ہو جائے. تو کیا ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، ہمیں معاف کر دے، لیکن کیا ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم بھی اللہ کی خاطر کسی دوسرے کو معاف کر دیں؟ نہیں نا. یہ ہے اللہ کی صفت. اللہ کیا کہتا ہے؟ آسمان سے زمین تک پورا بھر دو گناہوں سے، فل بھر دو. ایک بار سچے دل سے میرے پاس آؤ توبہ کرنے کے لیے. ایک بار سچے دل سے آؤ، میں سارے گناہ معاف کر دوں گا. سبحان اللہ. ہے نا کتنا غفور الرحیم، کتنا رحمان، کتنا بڑا دل ہے نا اللہ کا. لیکن ہمارا دل نہیں ہے اتنا بڑا، ہے نا. ہم تو چھوٹی چھوٹی باتوں کو معاف نہیں کر سکتے، بڑی باتیں تو بڑی دور کی بات ہے. تو اللہ کی صفت ہے معاف کر دینا. اللہ نے فرمایا کہ آپ چاہو تو کسی کو معاف کر دو یا پھر برابر برابر بدلہ لے لو، لیکن رک جائے مسلمان، لیکن بہتر یہ ہے کہ معاف کر دو. تو ہم چاہتے ہیں اللہ مجھے معاف کر دے، لیکن میں یہ نہیں چاہتی کہ میں اپنے بہن بھائیوں کو معاف کر دوں. تو پھر کیسے میں توقع رکھوں گی، کیسے وہ میرے ہاتھ اٹھیں گے اور میں اللہ سے یہ مانگوں کہ اللہ تو مجھے معاف کر دے؟ لیکن میرا دل سخت ہے، میں نہ کسی کو معاف کروں گی، مجھے بس اللہ معاف کر دے. ارے پہلے اللہ کی صفات کو دل میں اتارو تو صحیح، اپنے مائنڈ میں لے کے آؤ تو صحیح، سوچو تو صحیح، پھر اپنی روح میں اس کو اس انداز میں اتارو کہ سننے والا، دیکھنے والا یہ لفظ بولے، ایتے چلیے، ایتے پاگل ہے، اینو تے اللہ تو علاوہ اور کوئی گل ہی نہیں آندی، یہ تے ہر وقت اللہ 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 ہی کرتی رہندی ہے. تو کیوں نہ ایسا ہو، کیوں نہ ایسا ہو. اگر ہم اللہ کے نام کے ساتھ ایسے جوڑے جائیں تو میں کہتی ہوں کیا ہی بات ہے. کہ کوئی ہمیں کہے کہ یہ اللہ والی ہے، یہ تو اللہ کے لیے پاگل ہو چکی ہے. چاہیے نا ہمیں سب کو. تو اس کے لیے ہمیں معاف کرنا ہوگا، دل کو صاف کرنا ہوگا. آپ یقین مانیں، آپ جو بھی سن رہے ہیں، ریکارڈنگ میں سنیں گے یا لائیو سن رہے ہیں، دل کانپ اٹھے ہیں، دلوں کی کھڑکیاں کھل گئی ہیں، اشارے مل چکے ہیں کہ اب میں نے کیا کرنا ہے، میں نے کس طرف جانا ہے. اور آپ جب یہ کریں گے، اس کے بعد جو آپ کے رمضان کی برکات ہوں گی، آپ خود مجھے کہیں گی کہ ہاں مریم، جو آپ نے بات کہی یہ ہم نے عمل کیا. اس کے بعد یقین مانیے یہ ہمارا رمضان واقعی بہت اچھا گزرا، واقعی ہم نے رب کو پایا. یقین جانیے. اور وہ ہے دوسروں کو معاف کرنا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص نرمی نہیں کرتا نا، اس کے لیے معاملات خیر کے نہیں ہوتے ہیں. تو ہم نے اللہ کی خاطر معاف کرنا ہے. آپ کو پتہ ہے جب ہم انسان گناہ کر کے اپنے رب کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں، بات کرتے ہیں، اللہ سے معافی مانگتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو حکم دیتا ہے، اے میرے فرشتوں جاؤ جا کے آسمان دنیا کو چراغا سے سجا دو. سبحان اللہ. لائٹننگ جیسے شادیوں میں لائٹننگ کی جاتی ہے، ایونٹس میں کی جاتی ہے، ہمارے رب کے ساتھ ملاقات کے وقت جب ہم توبہ کے لیے جاتے ہیں تو لائٹننگ کی جاتی ہے کہ میرا بندہ مجھ سے ملاقات کے لیے آ رہا ہے. تو یہاں لے آئیے ذرا اپنی سگی والدہ کو، اماں کو. کیا ہماری اماں جو ہیں ان کے ساتھ ہم بیٹھیں اور ان کو ہم کہیں کہ اماں میرے سے یہ غلطی ہو گئی، گستاخی ہو گئی، مجھے معاف کر دے، کیا کریں گی اماں؟ ذرا بتائیے، سوچئے. اماں نے کہا نا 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 نا.
ਤੇ ਇਹ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਮਾਫ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਪੁੱਤਰ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਮਾਫ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਬਹੁਤ ਦੁਖਾਇਆ ਹੈ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਬੜੀ ਤਕਲੀਫ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਵਕਤ ਯਾਦ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਯਾਦ ਨੇ। ਤੂੰ ਫਲਾਂ ਟਾइम ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੰਜ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, आपने फलां टाइम पे मेरा दिल दुखाया था, फलां बंदा उधर था, मैंने तुमसे बात नहीं करनी, तुमने मुझे बड़ी तकलीफ दी है। अच्छा फिर क्या होगा? फिर आप जाएंगे और जाके अपने बड़े भाई को बहन को साथ लेके आएंगे कि भी आप आओ, अम्मी बड़ी नाराज है, मैं उनको मनाना चाहती हूँ, तो प्लीज आप जो है मेरा साथ दीजिए ताकि मैं अम्मी को राजी कर लूं। तो फिर क्या होगा? 4 बंदे इकट्ठे करने पड़ेंगे, इमेजिन। फिर आप अम्मा के सामने बैठेंगी उन 4 बंदों के साथ। इज्जत का तो तमाशा हो गया, सारे लोगों के सामने हाथ जोड़ेंगे, माफी मांगेंगे, फिर भी अम्मा नहीं एग्री होंगी। बिला आखिर आप हार जाएंगी। फिर आप कहेंगी अम्मा अब तो इतने सारी सिफारिशें भी डाली हैं, तेरे फेवरेट बच्चे भी आ गए हैं, अब तो अम्मा मुझे माफ कर दे। तो फिर क्या होगा? अम्मा कहेंगी हाँ चल, मेरा दिल तो नहीं करता तेनू माफ करने नू, लेकिन हुण तेरा वड्डा भरा इत्थे बैठिया है, ते चल मैं तेनू माफ कर देने, लेकिन तू ए काम जेड़ा कीता सी ना, ये बहुत गलत कीता सी। ये जो तुमने किया था ना, इससे बड़ी तकलीफ हुई थी। ये जो तुमने बोला था ना, ये फलां चीज जो इस वक्त बोली थी, ये बड़ी गलत थी। जतलाएंगी बार बार, इवन दो जब तक आप मर नहीं जाएंगे। आपके सगी माँ की बात कर रही हूँ, बिलीव मी, सगी माँ की बात कर रही हूँ। बहन भाई भाभी, हर कोई वो रिश्ता जिससे आप माफी मांगने चाहेंगे 4 बंदों के बीच, वो आपको जब भी आप मिलोगे ना, कोई भी बात होगी तो उसमें ये जरूर कहेंगे आपने वो किया था, आपने वो किया था, आपने ये किया था, आपने ये किया था। जतलाएंगे। लेकिन एक रब, एक अल्लाह अकेला जो बादशाह है, जो मालिकुल मुल्क है, वो कभी जतलाता नहीं। मैं जिना करके आई, मैंने अपने रब से डिस्कस किया, उसने तो कोई नहीं किसी के आगे नाम लिया। मैं चोरी करके आई, मैंने अपने रब से बैठ के बात की, उसने तो कोई नहीं किसी के आगे मुझे बदनाम किया। मैं शराब पी के आया, मैंने अपने रब से डिस्कस किया, उसने तो कोई ना किसी को बताया। लेकिन वहीं मेरे से जिना हो गया, एक बंदे को मैंने दोस्त समझ के बता दिया, और उसने पूरी दुनिया में सबको बता के हमें नजरों से गिरा दिया। कई कहानियां ऐसी मिलती हैं, लेकिन वो रब रुसवा नहीं करता, वो रब किसी को नहीं बताता, वो तो माफ कर देता है। तो क्यों ना उसकी खातिर हम माफ कर दे। बहुत सारी एग्जाम्पल है, जिना है, शराब है, जुआ है, चोरी है, गीबत है, बहुत कुछ है कि हम वो करके आते हैं, जाय नमाज बिछाते हैं, अपने रब से दरियाफ्त करते हैं, अल्लाह कहता है जा मेरे बंदे, जा तुझे माफ किया। लेकिन वही चीज अपने हस्बैंड के पास बैठ के बोले, क्या होगा? बंदे माफ नहीं करते। क्यों? हमारे दिल सख्त हो जाते हैं, और हमने उन सख्त दिलों को नरम करना है, क्योंकि अल्लाह को नरमी पसंद है। और नरम करने के लिए सबसे पहली चीज, लोगों को दिल से माफ करना होगा। सबसे मजे की चीज कि हम माफ नहीं कर पाते, बहुत तकलीफ होती है, दूसरा तकलीफ देता है, दर्द होता है, बस नहीं चलता। मतलब हम इमेजिन भी नहीं कर सकते कि हम किसी को माफ कर देंगे, राइट? कि नहीं नहीं नहीं, मैंने माफ कर दिया तो फिर तो अल्लाह ताला भी माफ कर देंगे उसको, राइट? एक बात याद रखिएगा, अगर आप अपना ज़र्फ अपने आप को बड़ा करके दिखाते हैं, माफ करते हैं, तो अल्लाह ताला ने क्या कहा कि एक छोटी सी छोटी नेकी को भी अल्लाह ताला वेस्ट नहीं करेगा, और एक छोटी से छोटे गुनाह के बारे में भी पूछा जाएगा, राइट? तो आपका काम माफ करना है, बाकी अल्लाह की अदालत में छोड़ दें। उससे बड़ा कोई है फैसले करने वाला? कोई भी नहीं। तो सिर्फ अल्लाह की खातिर और इन अल्फाज में आज सब ने बैठ के अपनी रूह को पाकीज़ा करना है, अपने जिस्म को। जब रूह पाकीज़ा होती है तो ये बॉडी खुद ब खुद अल्टरनेटिव इसका जो होता है वो पाक होना शुरू हो जाती है।
آپ کے بلڈ سیلز جو ہے ان کی گروئنگ بہت اچھی ہوتی ہے، آپ کے چہرے پہ گلو آتا ہے، آپ فیل ریفریش کرتے ہو اپنے آپ کو، ایک دم خوشی سے فیل کرتے ہو کہ میں بہت خوش ہوں. کیوں؟ کیونکہ دل سے ایک بوجھ اتر جاتا ہے. پھر آپ کا کچھ ایکٹیویٹی کرنے کو دل کرتا ہے، لائک کھانا بڑا دل کرے گا تو مین چیز کہ مطلب آج میں خوش ہوں، ریلیکس ہوں، تو اچھا ناشتہ بنا کے آپ کھائیں گے. تو کیا اپنے لیے نہیں جینا چاہیں گے اور اپنے اس رب کے لیے؟ تو آپ نے معاف کرنا ہے ان الفاظ کے ساتھ. کس کے لیے معاف کرنا ہے؟ اللہ کے لیے. اور کن الفاظ میں؟ جائے نماز پہ بیٹھیے، 2 نفل پڑھیے، ہاتھ اٹھا لیجئے اور بولے اے اللہ، فلاں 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 شخص نے میرے ساتھ بڑی زیادتی کی، بڑا ظلم کیا، مجھے میری فیملی میں رسوا کر دیا، بدنام کر دیا، میری عزت کی دھجیاں اڑا دی، میرے دل کو چیر ڈالا، بڑا ہی اس نے میرے ساتھ ظلم کیا، لیکن میں کمزور ہوں، میں بدلہ نہیں لے سکتی اور میں اس کو دل میں بوجھ بنا کے رکھ بھی نہیں سکتی. اے اللہ، میں تیری رضا کے لیے اس کو معاف کرتی ہوں. آنسو بہائیے گا، اللہ کے ساتھ باتیں کر رہے ہیں نا، اور پھر بولیے گا اللہ میرا دل نہیں کرتا کہ میں اسے معاف کروں. لازم بولیے گا اللہ میرا دل نہیں کرتا کہ میں اسے معاف کروں، لیکن صرف تیرے لیے. اور کیا ہی اچھی بات ہے اگر آپ یہ الفاظ بولے اللہ میں تیرے چہرے کے لیے اس شخص کو معاف کرتا ہوں یا کرتی ہوں. اللہ میں تیرے چہرے کے لیے اس شخص کو، اس بندے کو معاف کرتا ہوں یا کرتی ہوں. اس کے بعد جو آپ کی فیلنگز ہوں گی، اس کے بعد جو آپ کا رونا ہوگا، اس کے بعد جو رب کو منانا ہوگا، یو کانٹ بلیو دس. بس آنسو آنا شروع ہو جائے، معافی مانگ لیجیے کہ اللہ تیری خاطر میں نے اس کو معاف کر دیا، اب تو نے مجھے معاف کرنا ہے. میں نے سب کو معاف کر دیا. ایون دو ایسا سٹارٹ لیجیے کہ اللہ تعالیٰ بچپن سے لے کے جب سے ہوش سنبھالا ہے، یا بچپن سے لے کے آج اس وقت تک، اس لمحے تک جو میں تیرے سامنے بیٹھی ہوں، اب تک اللہ جو جس نے ظلم، زیادتی، بےایمانی، دھوکہ جو کچھ کیا میرے ساتھ، صرف تیرے چہرے کی خاطر، تیری رضا کے لیے میں نے سب کو معاف کیا. اب تو مجھے معاف کر دے، میں تو بڑی گناہ گار ہوں. اپنے گناہوں کو یاد کر کے روئیے اور اللہ سے معافی مانگیے، وہ رب راضی ہو جائے گا. اور اگر وہ راضی ہو گیا تو کیا ہی بات ہے. پھر کیسا رمضان گزرے گا اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. تو یہ ہے آج کا ہمارا ٹاپک، جس میں ہم نے سیکھا کہ ہم نے اپنے آپ کو پیوریفائی کیسے کرنا ہے. جب ہم پیوریفائی ہوں گے تبھی تو زندگی جینے کا مزہ آئے گا. اور صرف زندگی نہیں، ایون دو آپ رات سونے سے پہلے ہر شخص کا مائنڈ میں رکھ کے بولیے اے اللہ میں نے تیری خاطر سب کو معاف کیا، تو ان کو بھی معاف کر دے، تو مجھے بھی معاف کر دے. یہ عمل آپ کو جنت میں ضرور لے جائے گا، لیکن بولنے میں کچھ نہیں جائے گا، چند سیکنڈز، بٹ دل سے. کیونکہ انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. انٹینشن اچھی ہونی چاہیے، اونلی فار اللہ. اللہ کا چہرہ ہم سب دیکھنا چاہتے ہیں نا، ہم سب کی طلب ہے، تڑپ ہے اپنے رب کو دیکھنے کی. تو دیکھیں گے جب ہم اللہ کی صفت کو اپنے اندر لے کے آئیں گے اور اپنی سول کو پیوریفائی کریں گے اور دوسروں کو معاف کر دیں گے انشاءاللہ تعالی. الحمدللہ رب العالمین. اگر کوئی سوال یا کچھ شیئر کرنا چاہتا ہے لیکچر کے حوالے سے یا کچھ بھی تو آپ کر سکتے ہیں.